گیا تھا اس مکتب رابعہ بصریہ رحمتہ علیہ میں، جو عاقل ایجوکیشنل اینڈ ویلفیئر سوسائٹی کے تحت، اس کے اندر 35 طلباء ایسے ہیں جو اپنا کمپٹیشن میں حصہ لیا اور اولین نمبرات کے ساتھ کامیابی حاصل کی۔ الحمدللہ اس کمپٹیشن میں 40 دعائیں، 40 احادیث شریفہ اور 7 کلمات اور 13 سورتیں، جس کے اندر ماں ترجمے کے ساتھ سنانے کی سعادت حاصل کی۔ الحمدللہ اس کے اندر مولانا حضرت مفتی عبد النصیر صاحب اور مولانا حضرت مولانا عبد الرحمن سعید صاحب اور حضرت مولانا مرسلین شاہ صاحب، حضرت مولانا مفتی عتیق احمد صاحب بھی تشریف فرما تھے۔ الحمدللہ تمام مفتیان کرام کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اس احقر کی دعوت کو قبول فرمایا۔ سبق پھر پڑھ تو صداقت کا، عدالت کا، شجاعت کا، سبق پھر پڑھ تو صداقت کا، عدالت کا، شجاعت کا، پھر تجھ سے کام لیا جائے گا دنیا کی امامت کا۔ محترم سامعین کرام، الحمدللہ اس مکتب رابعہ بصریہ رحمۃ اللہ علیہ کی شروعات 2016 میں شروع ہوا تھا۔ الحمدللہ آج 8 سال مکمل ہو چکے ہیں۔ الحمدللہ دین کی خدمت خاموشی کے انداز میں الحمدللہ تسلسل کے ساتھ جاری ہے، اور اس کے محتمم حضرت مولانا الحاج عبد القدیر صاحب اس کے محتمم ہیں۔ احقر بھی اس کے اندر نظامت اور درس و تدریس کا کام انجام دے رہے ہیں، اور میرا نام حافظ محمد فاروق محی الدین صدیقی رحمانی ہے۔ الحمدللہ اللہ کا شکر و احسان کے ساتھ 8 سال میں یہ 7واں جلسہ 7 جنوری کو اس کا انعقاد عمل میں آیا۔ الحمدللہ تمام طلباء و طالبات اپنا بہترین مظاہرہ پیش کیے۔ میں اسی کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو کامیابی اور کامرانی نصیب فرمائے، دونوں جہاں کی کامیابی اور کامرانی نصیب فرمائے، اور میں اسی بات پہ اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ چمک رہا ہے میرا نصیبہ، نبی کی توصیف کر رہا ہوں۔ دنیات ہمارا مکتب ہے، یہ علم و عمل کا مرکز ہے۔ دنیات ہمارا مکتب ہے، یہ علم و عمل کا مرکز ہے۔ اسلام ہمارا مذہب ہے، ایمان ہماری دولت ہے۔ قرآن و حدیث کے ذریعے سے یہاں دین سکھایا جاتا ہے۔ قرآن و حدیث کے ذریعے سے یہاں دین سکھایا جاتا ہے، اور دین مسائل سکھلا کر ترغیب عمل کی دیتے ہیں۔ قرآن پڑھایا جاتا ہے، سنت پہ چلایا جاتا ہے، 5 وقت نمازیں سکھلا کر پابند بنایا جاتا ہے۔ یہاں ذکر خدا کا ہوتا ہے، یہاں علم کے دریا بہتے ہیں، یہاں علم
स्वागत है ऑस्कर सिटी में रिच अर्थ प्रमोटर्स और डेवलपर्स द्वारा एक सुरक्षित खेती योजना। खरीदें जमीन विकाराबाद तेलंगाना जिले में नेशनल हाईवे और रीजनल रिंग रोड के करीब। इन्वेस्ट करें सिर्फ 5,000 रुपए पर स्क्वायर यार्ड से। हर प्लॉट के साथ 20 मालाबार नीम पेड़ और 2 फलों के पेड़ का आनंद उठाएं। हम देते हैं क्लियर टाइटल्स, फ्री फैमिली साइट विजिट और 5 साल के बाद डबल प्राइस के साथ मनी बैक गारंटी। ये हम आपको 100 रुपए के बॉन्ड पेपर पर रिटर्न प्रॉमिस करके देते हैं। तो देर मत कीजिए, हमें कॉल करें नीचे दिए गए नंबर्स पर और अपने भविष्य में आज ही निवेश करें। धन्यवाद। हसन मदीना टूर एंड ट्रैवल हज उम्रा लो बजट बेहतरीन ग्रुप सर्विस। हर महीना 4 ग्रुप की रवानगी अमल में आ रही है। रजब, शाबान, रमजान और हज कम से कम कीमत में बुकिंग तेजी से जारी है। बेहतरीन सर्विस हसन मदीना टूर एंड ट्रैवल का एक ही मकसद हर मुसलमान का उम्रा हज अदा हो। ज्यादा रकम होने की वजह से जो हज उम्रा नहीं जा सकते, हसन मदीना टूर एंड ट्रैवल ने अब ये तकलीफ भी दूर कर दी है। कम से कम प्राइस में मक्का होटल 250 मीटर, मदीना होटल 100 मीटर, एहराम फ्री, जमजम वाटर फ्री, शोल्डर बैग फ्री, आलिम दीन की निगरानी में मक्का मदीने की जियारतें, 3 टाइम हैदराबादी लजीज जायकेदार खाना, लॉन्ड्री सर्विस, वीज़ा, इंश्योरेंस, रूम सर्विस, AC बस, ट्रांसपोर्टेशन, एयर टिकट, डायरेक्ट फ्लाइट हैदराबाद तो जिद्दा, जिद्दा तो हैदराबाद। रूह को सुकून, ईमान को ताजगी देने वाला इन मुबारक सफर से फायदा उठाए। उम्रा जाने वालों का पासपोर्ट ना हो तो पासपोर्ट की सर्विस भी मिलेंगी। हसन मदीना टूर एंड ट्रैवल को खिदमत का मौका जरूर दे। भरोसा आपका, खिदमत हमारी। देर ना करे, फौरी कॉन्टैक्ट करे 9346 268715 6305 143223। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, डॉक्टर मीर जवाद जार खान, सीनियर एक्सपीरियंस्ड ऑर्थोपेडिक सर्जन, बोन फ्रैक्चर, जॉइंट रिप्लेसमेंट, हिप रिप्लेसमेंट और स्पाइन सर्जरी कामयाबी से अंजाम दे रहे हैं। इसके अलावा न्यूरो सर्जरी, कार्डियोलॉजी, गैनकोलॉजी, डेंटल, जनरल मेडिसिन, डायलिसिस और फिजियोथेरेपी जैसे शोबाजात में इंतहाई कामयाबी के साथ वाजबी फीस में इलाज किया जा रहा है। शेयरिंग और प्राइवेट रूम्स। अस्पताल में 24 घंटे MRI, CT स्कैन, 2D डिजिटल एक्सरे, अल्ट्रासाउंड, ऑपरेशन थिएटर, ICU और लैब की सहूलत दस्तयाब है। आपकी उम्मीदों के ऐन मुताबिक जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, पिलर नंबर 150, अतापुर, हैदराबाद।